लिब्रे ऑफिस ड्रॉ के तारुफ पर स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका इस्तकबाल है। इस ट्यूटोरियल में हम लिब्रे ऑफिस ड्रॉ और लिब्रे ऑफिस ड्रॉ वर्कस्पेस और कंटेक्स्ट मेन्यू के बारे में सीखेंगे। साथ ही हम सीखेंगे कि किस तरह ड्रॉ फाइल बनाएं, सेव करें, बंद करें और खोलें, टूल बार्स चालू करें, ड्रॉ पेज तश्कील दें और बुनियादी शक्लें यानी शेप्स कैसे दर्ज करें। अगर आपके पास लिब्रे ऑफिस ड्रॉ सूट इंस्टॉल नहीं है तो सिनैप्टिक पैकेज मैनेजर को इस्तेमाल करते हुए ड्रॉ इंस्टॉल कर सकते हैं। सिनैप्टिक पैकेज मैनेजर पर मजीद मालूमात के लिए बराए मेहरबानी इस वेबसाइट पर उबुंटू लिनक्स ट्यूटोरियल्स देखें और इस वेबसाइट पर दी गई हिदायत के मुताबिक लिब्रे ऑफिस ड्रॉ सूट डाउनलोड करें। तफसीली हिदायत लिब्रे ऑफिस ड्रॉ सूट के पहले ट्यूटोरियल में दस्तयाब हैं। इंस्टॉल करते वक्त याद रखें, ड्रॉ इंस्टॉल करने के लिए कंप्लीट ऑप्शन का इस्तेमाल करें। लिब्रे ऑफिस ड्रॉ एक वेक्टर बेस्ड ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर है। ये वेक्टर ग्राफिक्स की एक वसी रेंज बनाने की इजाजत देता है। यहाँ ग्राफिक्स के दो अकसाम हैं, वेक्टर की बुनियाद पर ग्राफिक्स और बिट मैप्स। वेक्टर ग्राफिक्स लिब्रे ऑफिस ड्रॉ का इस्तेमाल करते हुए बनाई और तरमीम की जाती हैं। दूसरी बिटमैप या रास्टर इमेज है। मशहूर बिटमैप फॉर्मेट्स BMP, JPG, JPEG और PNG हैं। इमेज फॉर्मेट्स का मवाजना करके दो अकसाम के दरमियान फर्क समझते हैं। बाएं तरफ की तस्वीर एक वेक्टर ग्राफिक है, दाएं तरफ की तस्वीर एक बिटमैप है। नोट करें कि क्या होता है जब तस्वीर बढ़ते हैं। वेक्टर ग्राफिक साफ है, बिटमैप इमेज धुंधली हो जाती है। वेक्टर की बुनियाद पर ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर इमेजेस यानी तस्वीर को रियाजी के फॉर्मूलों का इस्तेमाल करते हुए लाइनों और कर्व्स के तौर जमा करता है। इसलिए जब इमेजेस को दोबारा साइज दिया जाता है तो तस्वीर का मयार मुतासिर नहीं होता। बिट मैप पिक्सेल्स या रंग के बहुत छोटे नुक्तों के सिलसिले को एक ग्रिड या चौकोर यानी स्क्वायर की सूरत में इस्तेमाल करता है। जैसे ही हम तस्वीर का साइज बढ़ाते हैं, क्या आप छोटे स्क्वायर देख सकते हैं? ये ग्रिड्स हैं। छोटे नुक्ते हर ग्रिड में रंग भरते हैं। आप एक और फर्क देख सकते हैं, बिट मैप्स साइज में मुस्ततील यानी रेक्टेंगुलर हैं, ताहम वेक्टर ग्राफिक्स किसी भी शक्ल में हो सकते हैं। अब जबकि हमें वेक्टर ग्राफिक्स के बारे में पता है तो ये सीखते हैं कि ड्रॉ का इस्तेमाल करते हुए इन्हें कैसे बनाएं। यहाँ हम उबुंटू लिनक्स वर्जन 10.04 और लिब्रे ऑफिस सूट वर्जन 3.3.4 इस्तेमाल कर रहे हैं। नई ड्रॉ फाइल खोलने के लिए स्क्रीन के ऊपर बाएं कोने के एप्लीकेशंस ऑप्शन पर क्लिक करें और फिर ऑफिस पर क्लिक करें और फिर लिब्रे ऑफिस पर। लिब्रे ऑफिस के मुख्तलिफ अज्जा के साथ एक डायलॉग बॉक्स खुलता है। ड्राइंग पर क्लिक करें। ये खाली ड्रॉ फाइल खोलेगा। अपनी ड्रॉ फाइल को नाम दें और इसे सेव करें। मेन मेन्यू में फाइल पर क्लिक करें और सेव एज ऑप्शन मुंतखब करें। सेव एज डायलॉग बॉक्स जाहिर होता है। फाइल नेम फील्ड में वाटरसाइकिल नाम टाइप करें। ऐसा नाम देना एक अच्छी प्रैक्टिस है जो ड्राइंग से मुतल्लिक हो। ड्रॉ फाइल्स के लिए पहले से तयशुदा फाइल की किस्म .odg फॉर्मेट है। ब्राउज फोल्डर फील्ड का इस्तेमाल करते हुए इस फाइल को डेस्कटॉप पर सेव कीजिए। वाटरसाइकिल नाम से फाइल सेव हो गई है। फाइल नाम और एक्सटेंशन के साथ ड्रॉ फाइल टाइटल बार में जाहिर होती है। हम सीखेंगे कि इस स्लाइड में दिखाए गए वाटरसाइकिल की तस्वीर किस तरह बनाएं। हमें इस तस्वीर को मराहिल में मुकम्मल करना होगा। हर बुनियादी सतह का ट्यूटोरियल दिखाएगा कि इस तस्वीर के मुख्तलिफ अनासिर को किस तरह बना सकते हैं। ड्रॉ ट्यूटोरियल के बुनियादी सतह के आखिर में आप भी अपने आप से इसी तरह की तस्वीर बनाने के काबिल हो जाएंगे। पहले हम खुद को ड्रॉ में काम करने की जगह यानी वर्कस्पेस या ड्रॉ विंडो के साथ वाकिफ कराते हैं। मेन मेन्यू सारे ऑप्शन दर्ज करता है जिसका हम ड्रॉ में इस्तेमाल कर सकते हैं। बाएं तरफ के पेजेस पैनल ड्रॉ फाइल में सारे पेजेस को जाहिर करते हैं। जिस जगह हम ग्राफिक्स बनाते हैं इसे पेज कहते हैं। हर पेज में 3 तहें यानी लेयर्स होती हैं। वो लेआउट, कंट्रोल्स और डायमेंशन लाइंस हैं। लेआउट लेयर पहले से तयशुदा तौर जाहिर होती है। ये वो जगह है जहां हम हमारे सबसे ज्यादा ग्राफिक्स बनाते हैं। हम सिर्फ लेआउट लेयर के साथ काम करेंगे।
اب لبرے آفس ڈرا میں مختلف ٹول بارز کا پتہ لگاتے ہیں۔ ڈرا میں موجود ٹول بارز کو دیکھنے کے لیے مین مینیو میں جائیں اور ویو اور پھر ٹول بارز پر کلک کریں۔ آپ تمام موجود ٹولز کی فہرست دیکھیں گے۔ یہاں کچھ ٹول بارز کے بائیں طرف چیک مارک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹول بار قابل استعمال ہے اور ڈرا ونڈو میں ظاہر ہوتا ہے۔ آپشن سٹینڈرڈ کو چیک ہے۔ آپ ونڈو میں سٹینڈرڈ ٹول بار دیکھ سکتے ہیں۔ اب اس پر کلک کر کے سٹینڈرڈ ٹول بار کو غیر منتخب کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ سٹینڈرڈ ٹول بار اب دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ اسے دوبارہ ظاہر کرتے ہیں۔ اسی طرح آپ دیگر ٹول بارز کو فعال اور غیر فعال کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم واٹر سائیکل تصویر کے لیے بنیادی شکل بنائیں، پیج کو لینڈسکیپ ویو میں مقرر کریں۔ ایسا کرنے کے لیے پیج پر رائٹ کلک کریں اور پیج آپشن منتخب کریں۔ مختلف سب آپشن ظاہر ہوتے ہیں۔ پیج سیٹ اپ آپشن پر کلک کریں۔ پیج سیٹ اپ ڈائلاگ باکس ظاہر ہوتا ہے۔ پیج فارمیٹ کے نیچے ہم فارمیٹ فیلڈ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں ہم A4 منتخب کریں گے، جیسے کہ یہ سب سے عام کاغذ کا سائز ہے جو پرنٹنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جب آپ فارمیٹ منتخب کریں گے، وڈتھ اور ہائٹ فیلڈز خودکار طریقے سے پہلے سے طے شدہ ویلیوز کے ساتھ پر ہو جائیں گے۔ اورینٹیشن آپشن کے نیچے لینڈسکیپ منتخب کریں۔ پیج فارمیٹ فیلڈ کے دائیں طرف آپ ڈرا پیج کے ایک چھوٹے پریویو کو دیکھیں گے۔ اوکے پر کلک کریں۔ سورج بنا کر شروعات کرتے ہیں۔ ڈرائنگ ٹول بار میں بیسک شیپس کے آگے چھوٹے سیاہ تکون پر کلک کریں۔ سرکل پر کلک کریں۔ اب کرسر کو پیج پر رکھیں، بایاں ماؤس بٹن پکڑ کر رکھیں اور کھینچیں۔ پیج پر ایک دائرہ بن گیا ہے۔ اب سورج کے آگے ایک بادل بناتے ہیں۔ ایسا کرنے کے لیے ڈرائنگ ٹول بار پر جائیں اور سمبل شیپس منتخب کریں۔ بیسک شیپس کے آگے چھوٹے سیاہ تکون پر کلک کریں اور کلاؤڈ منتخب کریں۔ ڈرا پیج پر سورج کے آگے کرسر رکھیں، بایاں ماؤس بٹن پکڑ کر رکھیں اور کھینچیں۔ آپ نے بادل بنا لیا ہے۔ اب پہاڑ بناتے ہیں۔ ہم پھر سے بیسک شیپس منتخب کریں گے اور آئسوسیلس ٹرائنگل پر کلک کریں گے۔ ہم ڈرا پیج میں تکون داخل کریں گے جیسے ہم نے پہلے کیا تھا۔ اب ہم نے 3 شکلوں کا اندراج کیا ہے۔ ہر بار اپنی فائل کو سیو کرنا یاد رکھیں جب آپ تبدیلی کرتے ہیں۔ یہ کرنے کے لیے کنٹرول اور ایس کیز ایک ساتھ دبائیں۔ خودکار طریقے سے تبدیلی سیو کرنے کے لیے آپ ٹائم انٹرول بھی قائم کر سکتے ہیں۔ ایسا کرنے کے لیے مین مینیو میں جائیں اور ٹولز منتخب کریں۔ ٹولز کے نیچے آپشنز پر کلک کریں۔ آپشنز ڈائلاگ باکس ظاہر ہوتا ہے۔ لوڈ اور سیو کے آگے پلس علامت پر کلک کریں۔ جنرل پر کلک کریں۔ دائیں طرف کے چیک باکسز سے سیو آٹو ریکوری انفارمیشن ایوری باکس کو چیک کریں اور 2 ٹائپ کریں۔ اس کا مطلب ہے کہ فائل خود سے ہر 2 منٹ میں ایک بار سیو ہوگی۔ اوکے پر کلک کریں۔ فائل کلوز پر کلک کر کے فائل کو بند کریں۔ موجودہ ڈرا فائل کو کھولنے کے لیے اوپر کے مینیو بار کے فائل مینیو پر کلک کریں اور پھر اوپن آپشن پر کلک کریں۔ اسکرین پر ڈائلاگ باکس نظر آتا ہے۔ یہاں فولڈر دیکھیں جہاں آپ نے اپنا ڈاکومنٹ سیو کیا ہے۔ جس فائل کو کھولنا ہے اسے منتخب کریں اور اوپن پر کلک کریں۔ یہاں آپ کے لیے ایک مشق ہے۔ نئی ڈرا فائل بنائیں اور مائی واٹر سائیکل کے طور پر اسے سیو کریں۔ پیج اورینٹیشن کو پورٹریٹ مقرر کریں۔ بادل، سٹار اور سرکل درج کریں۔ اب پیج اورینٹیشن کو لینڈسکیپ میں تبدیل کریں۔ دیکھیں کس طرح ان شکلوں کا مقام تبدیل ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہم لبرے آفس ڈرا کے اس ٹیوٹوریل کے اختتام پر آ گئے ہیں۔ اس ٹیوٹوریل میں ہم نے سیکھا لبرے آفس ڈرا ورک سپیس اور کنٹیکسٹ مینیو۔ ساتھ ہی ہم نے سیکھا ڈرا فائل بنانا، سیو کرنا، بند کرنا اور کھولنا، ٹول بارز فائل یعنی انیبل کرنا، ڈرا پیج تشکیل دینا اور بنیادی شکلیں درج کرنا۔ درج ذیل لنک پر دستیاب ویڈیو دیکھیں۔ یہ اسپوکن ٹیوٹوریل پروجیکٹ کا خلاصہ کرتا ہے۔ اگر آپ کے پاس اچھی بینڈ وڈتھ نہیں ہے تو آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اسپوکن ٹیوٹوریل پروجیکٹ ٹیم اسپوکن ٹیوٹوریلز کا استعمال کر کے ورکشاپس کا انعقاد بھی کرتی ہے
اور جو آن لائن ٹیسٹ پاس کرتے ہیں ان کو سند بھی دی جاتی ہے۔ مزید معلومات کے لیے contact@spoken-tutorial.org پر لکھیں۔ اسپوکن ٹیوٹوریل ٹاک ٹو اے ٹیچر پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ یہ حکومت ہند کی وزارت برائے انسانی وسائل و ترقی کے قومی تعلیمی مشن بذریعہ ICT کی مدد سے جاری ہے۔ اس مشن پر مزید معلومات ذیل لنک پر دستیاب ہیں۔ spoken-tutorial.org/nmeict-intro۔ اس سکرپٹ کا ترجمہ اور صدابندی میں نے یعنی وجاہت احمد نے کی ہے۔ ہمارے ساتھ شریک ہونے کے لیے بہت شکریہ۔